नांदेड़ शहर के हस्सापुर बाईपास पर जामिया इस्लामिया दार अरकम की नई ज़ेर तामीर जगह पर हज़रत मुफ्ती खलील रहमान साहब क़ासमी के ज़रिए दुआए मजलिस का अहतमाम किया गया, जिसमें शहर नांदेड़ के उलमा व हुफ़ाज़ और मदरसे व मकतब के ज़िम्मेदारान के अलावा अवामुन्नास की कसीर तादाद मौजूद थी। इस मौके पर हज़रत मौलाना मोहम्मद अयूब साहब क़ासमी नाज़िम मदरसे ने खुलासा किया कि गुज़िश्ता दिनों मदरसे पर जो भी हालात दरपेश हुए वो कुछ सियासी लोगों की साजिशों का हिस्सा था। अल्लाह ताला का करम है कि इसने तमाम साजिशों को नाकाम बना दिया। इस मौके पर मौलाना मोहम्मद अयूब क़ासमी ने इस दुआए नशिस्त में शरीक तमाम मोअज़्ज़िज़ मुफ्तियान, उलमा इकराम व हुफ़ाज़ व मोअज़्ज़िज़ शख्सियत का शाल पोशी और फूलों का हार पहनाते हुए इस्तकबाल किया। इस मौके पर दर्ज झेल उलमा ने भी अपने ख़यालात का इजहार किया। हज़रत मौलाना अबरार साहब मज़हरी नाज़िम मदरसा हकीम अल उम्मत धनेगांव, मौलाना मोहम्मद सादिक साहब इशाती नाज़िम मदरसा अनवर उलूम नया मुजामपेट, मौलाना ज़हूरुल हक़ क़ासमी साहब अर्दापुर, मौलाना मोहम्मद रफ़ीक साहब इशाती निगरान मकतब दारुल करबला, कारी यूनुस साहब इशाती, हाफिज़ अब्दुल जब्बार साहब नाज़िम मदरसा मोहम्मदिया मज़हर कॉलोनी, हाफिज़ खलील मिल्ली नाज़िम मदरसा उस्मान बिन अफ़्फ़ान क़दीम मुजामपेट, क़ाज़ी मोहम्मद रफ़ीक साहब नाज़िम मदरसा मोहम्मदिया नदीम कॉलोनी, रमज़ान ख़ान और इनके साथियों ने ज़ियाफ़त का एहतमाम किया। एडवोकेट मोइन और इनकी टीम ने तमाम का शुक्रिया अदा किया। ये मदरसा तो मौलाना अयूब साहब ने मुस्तकिल ज़मीन ख़रीद करके इसकी तामीर शुरू कर दी। इसमें कोई शक नहीं है कि अयूब साहब की मेहनत बहुत ज़्यादा है और उस मकसद वो जो मकसद के लिए करना चाह रहे थे उसमें कुछ रुकावटें हो गई। ये रुकावटें आर्थिक तौर से होती रहती हैं और अल्लाह का बड़ा एहसान है कि मैं देख रहा हूँ कि एक साल गुजरने के बाद बहुत कसीर तादाद में लोग यहाँ जमा हुए। ये मौलाना अयूब साहब की मकबूलियत का इशारा है कि उनकी मकबूलियत की वजह से इतने लोग यहाँ जमा हुए और उम्मीद है कि ये जब इतना बड़ा मजमा यहाँ आया हुआ है तो उम्मीद है कि ये काम पाए तकमील को पहुँचेगा इंशाअल्लाह। ये शहर के आखिरी हिस्से में और इसके अतराफ़ में बहुत सारे देहात हैं, इन तमाम देहातों को इससे फ़ायदा पहुँचेगा। बड़ी खुशी की बात है, लेकिन अगरचे कि इसके लिए बहुत मेहनत करना पड़ेगी, बड़ी जद्दोजहद अभी करना पड़ेगा, इसलिए कि एक खुली ज़मीन पर इदारा खड़े करना और उसके लिए सारे रास्ते पैदा करना बहुत कठिन मसला है। लेकिन उम्मीद है कि अब जैसा एक साल की रुकावट के बाद भी इतने लोग यहाँ आए हैं, इससे मालूम होता है कि मौलाना अयूब साहब की जो रुकावट थी वो गलत थी, आर्जी तौर से थी, वो ख़त्म हो गई। इंशाअल्लाह ये इदारे का काम पूरा हो जाएगा। उम्मीद है अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि अल्लाह ताला इस इदारे को पूरा करे, इस काम को पूरा करे। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। आज हमारे नई जगह पर जो तामीरात का सिलसिला जामिया इस्लामिया दार अरकम हस्सापुर के ज़ेर एहतमाम चल रहा था, वो कुछ नागुफ्ताबी हालात की बुनियाद पे थोड़ा बीच में काम रुक गया था। आज अल्हम्दुलिल्लाह शहर के तमामी मदरसों के ज़िम्मेदारान और आइम्मा हज़रात, उलमा और हुफ़ाज़ और दीगर समाजी खिदमात के लोग यहाँ पर तशरीफ़ लाए और ख़ास तौर से हमारे मुफ्ती खलीलुर रहमान साहब क़ासमी जो कि महाराष्ट्र के पहले मुफ्ती हैं, वो भी हमारे इस दुआया नशिस्त में तशरीफ़ लाए। उन्हीं की दुआ से आज ये मजलिस का इख्तिताम अमल में आया और अल्हम्दुलिल्लाह हम चाहते हैं कि जो काम रुका हुआ है आप लोगों की दुआओं से ये काम फिर से आगे बढ़े, उसी को आगे बढ़ाने के लिए ये नशिस्त रखी गई थी और बहुत कामयाब नशिस्त हुई है। सभी लोगों ने इसमें हिस्सा लिया है और सभी लोग यहाँ पर अपने जज्बे के साथ तशरीफ़ लाए और जो कुछ बीच में हालात पेश आए थे मदरसे पर,
یہ سب ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ کی آزمائش تھی، اللہ نے دور کر دیا ہے. اور اس کے علاوہ جن لوگوں نے ہمارے خلاف سازشیں رچی تھی اللہ نے ان کو ناکام کر دیا ہے ان کی سازشوں میں. اور ایسے لوگ ہمیشہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی کا برا ہو، لیکن اللہ اگر چاہے اور اگر ہم سچائی پہ ہیں تو یقیناً اللہ تعالیٰ کسی کے چاہنے سے کوئی برا نہیں ہو سکتا، بلکہ اللہ جو چاہتا ہے وہی کرتا ہے. اور ہمیں امید ہے کہ اللہ نے زیرو بجٹ سے یہاں تک کام لایا ہے تو آگے بھی انشاءاللہ یہ کام پائے تکمیل تک پہنچے گا. اور رمضان کے بعد تعلیمی سلسلہ بھی شروع ہو جائے گا اور تعمیری کام کا سلسلہ بھی شروع ہو جائے گا. بس آپ لوگوں کے توجہ کی ضرورت ہے. جامعہ اسلامیہ دار ارقم کی بنیادی کام تو الحمدللہ ہو چکا. کچھ رکاوٹوں کی وجہ سے کام رکا ہوا تھا. ابھی اس وقت میں تعاون کی سخت ضرورت ہے اور مولانا نے جو ہے شہر کے علماء، ائمہ اور خواص کو بلا کر یہ دعوت دی. کافی مجمع یہاں پر موجود تھا. میں سبھی سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ لوگ اس ادارے کے اوپر توجہ دیجیے اور صحیح اس کا محل وقوع بھی بہت اچھا ہے. اور میں حضرت سے بھی درخواست کرتا ہوں اور تمام معاونین سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ کسی کے باتوں پر توجہ نہ دیں. انما مع العسر یسرا، تنگی کے بعد بالکل آسانی ہے. اور انشاءاللہ تعالی میں اللہ کی ذات سے امید نہیں یقین کرتا ہوں فتوحات کا دروازہ اب کھل جائے گا. لہذا انشاءاللہ ہمارا تعمیری کام بھی جلد از جلد شروع ہوگا. اور رمضان المبارک کے بعد اگر آپ کی توجہ رہی، عنایت رہی، تو انشاءاللہ رمضان المبارک میں بھی کام جاری رہے گا اور رمضان کے بعد تعلیمی کام بھی شروع ہو جائے گا. لہذا سبھی سے درخواست ہے کہ سب لوگ اس ادارے کے اوپر توجہ فرمائیے. فجزاکم اللہ خیرا جزا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بھائی مولانا ایوب قاسمی صاحب آج دعاؤں کی نشست رکھے ہیں. بہت دن سے کام بند تھا. کچھ سیاسی طاقتوں نے، سازشوں نے مولانا کو کمزور کرنے کی کوشش کی، لیکن اللہ تعالیٰ نے سچائی کا سچ رکھا، جھوٹوں کا منہ کالا کیا اور ان کی سازش ناکام ہو گئی. اور مولانا نے ہمارے استاد محترم حضرت مولانا مفتی خلیل الرحمن صاحب یہاں پر آئے تھے دعا کی نشست میں، اور دعا ہوئی کہ مدرسے کا تعمیری کام پھر سے چالو ہو رہا ہے اور انشاءاللہ رمضان کے بعد تعلیمی کام بھی چالو ہوگا. بچوں کی دینی تعلیم بھی چالو ہو جائے گی. بچے تو ابھی اس وقت ہے لیکن ان کے رہنے کی جگہ نہیں ہے. کرائے کی کرائے کے مدرسہ لے کر گھر لے کر رکھے ہیں. الحمدللہ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرے. اور جو بھی لوگ مخالف تھے کسی وجہ سے، تو ان کے لیے میرا ایک شعر ہے کہ یا الہی معاف کرنا بڑا نازک ہے یہ زمانہ، دلوں میں بغض رکھتے ہیں بظاہر ہے دوستانہ. اللہ تعالیٰ ایسے دوستانے سے سبھی کی حفاظت فرمائے. دین کے قلعے کے ساتھ دینی معاملات میں اس شعر کے مطابق فیصلہ نہ کرے، اور ایسا نہیں ہونا چاہیے. کسی پہ حالات آئے تو سب ساتھ دینا چاہیے، برائی کو مٹانا چاہیے، سچائی کو عام کرنا چاہیے. اسی کا نام ہے اخلاق. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل خیر کی توفیق عطا فرمائے اور یہ اس مدرسے کو تا قیامت تک برقرار رکھے.